नाज़रीन किराम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। माशाअल्लाह छठी शरीफ बहुत करीब है और ख्वाजा गरीब नवाज रदी अल्लाह ताला अन्हु से अकीदत रखने वाले, इरादत रखने वाले जोक दर जोक अल्हम्दुलिल्लाह अजमेर शरीफ की तरफ जा रहे हैं। क्या ही अच्छी बात है और जाना भी चाहिए। अपनी अकीदतों का इजहार करना चाहिए, उनके फैज़ान से माला माल होना चाहिए। हमने भी चाहा कि जो हजरात अजमेर शरीफ जा रहे हैं तो उनकी बारगाह में, उन सब की तरफ से ख्वाजा गरीब नवाज की बारगाह में बतौर खिराज अकीदत कुछ पेश कर दिया जाए और ज़ायरीन के लिए कुछ तोहफ़ा कि जाएं तो जाने से पहले वो किस अंदाज में हाजिरी दें, क्या अकीदत लेकर के जाना चाहिए ताकि वहां पर जाएं तो सही माना में कमा हक़्क़ुहू उनके फैज़ान से मालामाल भी हों। पहली बात तो ये है कि आप ये जानते हैं ख्वाजा गरीब नवाज रदी अल्लाह ताला अन्हु का ये जो उर्स है 812वां उर्स है, यानी उनको विसाल फरमाए हुए जाहिरी तौर पर 812 साल गुजर चुके हैं। लेकिन उसके बावजूद अल्हम्दुलिल्लाह हमें ऐसा लगता कि जैसे कि अभी चंद ही सालों की बात हो ये। क्यों? इसलिए कि उनकी ये मोहब्बत जो दिलों में लोगों के डाली गई है, तो ये मैंने और आपने नहीं डाली, बल्कि ये अल्लाह तबारक व तआला का खुद का फरमान है, इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति सयजअलु लहुमुर रहमानु वुद्दा, कि बेशक वो लोग जो ईमान लाए, नेक अमल किए, अल्लाह का कुर्ब हासिल किया, अल्लाह के महबूब बंदे बन गए, तो अल्लाह उनकी मोहब्बत लोगों के दिलों में डाल देता है। अल्हम्दुलिल्लाह उनकी सीरत तैयबा को अगर हम देखें तो अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा खौफ खुदा रखने वाले थे। हिंदुस्तान की वो सरजमीन है कि जहां पर सूफियाए किराम दुर्वेशों का बहुत बड़ा अल्हम्दुलिल्लाह जम गफीर रहा है। उन्हीं में अल्हम्दुलिल्लाह सरखेल हैं ख्वाजा गरीब नवाज रदी अल्लाह ताला अन्हु। उनकी शान कितनी बुलंद बाला है, उनके दिल में खौफ खुदा भी है और साथ ही साथ जो हिंदुस्तान के अंदर आए तो वो बिला तफरीक मजहब व मिल्लत तमाम लोगों के दिलों को जोड़ने के लिए आए। उन्होंने जो यहाँ पर आकर के सबसे बड़ा काम किया तो वो अमन और भाईचारे को कायम किया, और उसकी मिसाल अल्हम्दुलिल्लाह आज नजर भी आती है कि इस हिंदुस्तान के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह ख्वाजा गरीब नवाज ही का वो दरबार है कि जो उनके दरबार पर जाते हैं तो अपने ही नहीं बल्कि बेगाने भी वहां पर जाया करते हैं, और ऐसे ही नहीं जाते बल्कि अल्हम्दुलिल्लाह उनको बहुत कुछ मिलता भी है। ख्वाजा गरीब नवाज रदी अल्लाह ताला अन्हु की एक खास सिफत है गरीब नवाज। वो गरीबों को नवाजने वाले हैं अल्लाह की अता से, उसके महबूब के सदक़े में अल्हम्दुलिल्लाह। क्योंकि ये हसनी हुसैनी सैयद हैं, इसलिए अल्हम्दुलिल्लाह आका की अता भी हैं और अल्लाह तबारक व तआला की अता से अल्हम्दुलिल्लाह ये गरीबों को नवाजते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह यही अकीदा अहले सुन्नत वल जमात का है, और यही बात मैं आपको बतलाना चाहता हूं कि जब वहां पर जाएं तो सिर्फ पिकनिक के तौर पर ना जाएं, सिर्फ तफरीह के तौर पर ना जाएं, बल्कि जब वहां जाएं तो आप इस नियत से जाएं कि वहां जा रहे हैं तो उस दरबार में जा रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, कि वहां पर बहुत से वो लोग कि जिनको की कहीं नहीं बनती है तो वहां उनकी मुराद पूरी होती नजर आती है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा यही अकीदा है, और ये गुनगुनाते हुए जाया करें कि मैं गदाए ख्वाजाए चिश्त हूं, कि मैं गदाए ख्वाजाए चिश्त हूं, मुझे इस गदाई पे नाज है और मुझे नाज ख्वाजा पे क्यों ना हो, मेरा ख्वाजा बंदा नवाज है। अल्हम्दुलिल्लाह यही अकीदा जब लेकर के जाएंगे तो आपको जरूर ख्वाजा गरीब नवाज रदी अल्लाह ताला अन्हु का फैजान मिलेगा। और अल्हम्दुलिल्लाह जब वहां जाएं तो जाकर के इस अंदाज में भी गुनगुनाए और ये इस अंदाज में, इस धुन में पढ़ें कि गरीब आए हैं दर पर तेरे गरीब नवाज, गरीब आए हैं दर पर तेरे गरीब नवाज, करो गरीब नवाजी मेरे गरीब नवाज, करो गरीब नवाजी मेरे गरीब नवाज। तुम्हारी जात से मेरा बड़ा ताल्लुक है, तुम्हारी जात से मेरा बड़ा ताल्लुक है, कि मैं गरीब बड़ा तुम बड़े गरीब नवाज। अल्हम्दुलिल्लाह आला हजरत अलैहि रहमत व रिजवान के बड़े भाई उस्ताद जमन अल्लामा हसन रजा खां बयान फरमाते हैं क्या कि ख्वाजा हिंद वो दरबार है आला तेरा, ख्वाजा हिंद वो दरबार है आला तेरा, कभी महरूम नहीं मांगने वाला तेरा। इसलिए मैं आपसे ये कहना चाहता हूं कि जरूर उनके दर से मिलता है, वो गरीब नवाज हैं, हमारा उनकी जात से ताल्लुक है। मैं फिर यहां यही बात कहूंगा, हमारा ताल्लुक किससे? ख्वाजा गरीब नवाज से। हमारा ताल्लुक वहां पर जो चोर हैं,
جو گدہ نشین بن چکے ہیں، جو وہاں پر دین کے نام پر کلنک ہیں، ان سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے۔ اس لیے وہاں جائیں تو ان کے چکروں میں نہ پڑیں کہ جو وہ ان کو کہتے ہیں کہ یہ درویش ہیں۔ میں یہ کہتا ہوں کہ وہاں پر جتنے بھی لوگ اس ٹائم قابض ہیں تو یہ تو درویش کی دال سے بھی واقف نہیں ہیں، جانتے ہیں خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالی عنہ کے جو خلیفہ خاص اور محب آپ کے بہت چہیتے اور محب جو آپ کے خلیفہ ہیں وہ کون ہیں؟ حضور خواجہ بختیار کاکی رحمت اللہ تعالی علیہ، جن کا مزار پرانوار دہلی میں ہے الحمدللہ، اور ان کے خلیفہ ہیں حضور بابا فرید الدین گنج شکر علیہ الرحمت والرضوان۔ وہ بیان فرماتے ہیں کہ کیا کہ زکوٰۃ 3 طرح کی ہوتی ہے، یہ بات سمجھنے کی ہے۔ آپ جو خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالی عنہ سے عقیدت رکھتے ہیں تو ان کے غلاموں سے، ان کے غلاموں کے، ان کے خلیفاؤں کے خلیفہ کے فرمان بھی سنتے جائیں۔ کیا الحمدللہ تعلیمات تھی ان کی، کتنی روشن تعلیمات تھیں۔ کیا کہ ایک طرف آج کے ہم ان درویشوں کو، بنامے درویشوں کو دیکھتے ہیں، اور ایک طرف الحمدللہ خواجہ غریب نواز اور ان کے شاگردوں کو دیکھتے ہیں، وہ کیا فرما رہے ہیں حضور بابا فرید الدین گنج شکر علیہ رحمت و رضوان؟ وہ بیان فرماتے ہیں زکوٰۃ 3 طرح کی ہوتی ہے۔ ایک زکوٰۃ شریعت جس کو دنیا ادا کرتی ہے، مثال کے طور پر کسی کے پاس اگر 200 درہم ہے تو 5 درہم مستحقوں کو ادا کر دی جائے، یہ زکوٰۃ شریعت ہوئی۔ اور ایک ہے زکوٰۃ طریقت۔ زکوٰۃ طریقت ہوتی ہے کہ 200 درہم اگر ہے تو 5 درہم اپنے پاس میں رکھ لو اور باقی سب راہ خدا میں خرچ کر دو۔ اور ایک ہوتی ہے زکوٰۃ حقیقت، اور ذات حقیقت کا مطلب ہوتا جو بھی آئے اس سب کو راہ خدا میں خرچ کر دیا جائے، اپنے پاس کچھ بھی نہ رہنے دیا جائے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان کا مقام وہ بلند و بالا ہے کہ وہ راہ سلوک کی ان معرفتوں کو حاصل کر چکے ہیں کہ جہاں پر ان کو جس چیز کی ضرورت ہے تو صرف و صرف اللہ سے، اللہ کے علاوہ کسی کے وہ محتاج نہیں، یہاں تک کہ اسباب پر بھی نظر نہیں رکھتے وہ۔ اس لیے زکوٰۃ حقیقت کے مرتبے پر فائز ہیں الحمدللہ خواجہ غریب نواز، اور ان کے نام پر آج جو یہ درویش بنے پھر رہے ہیں۔ تو آج کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں، جائیں وہاں پر، اور جانا بھی چاہیے، مگر یہ یاد رکھیے کہ وہاں جانے کے بعد ان بھٹیوں کے ہاتھ کٹ کر کے مت آنا، سمجھ رہے ہیں؟ ہاں، اس لیے یہ بڑی محنت کا کمایا ہوا پیسہ ان کو عیاشیوں کے لیے ان کے اوپر لٹا کر کے نہ آنا۔ مجھے معلوم ہے آپ کہیں گے کہ وہ تو گردن میں ہاتھ ڈال کر چھوڑتے ہی نہیں، تو آپ وہاں پر چاہے کشتی ہی کیوں نہ ہو جائے، لیکن ان کو ڈاکوؤں کے ہاتھوں میں یہ قیمتی پیسہ دے کر کے آپ کو نہیں آنا ہے۔ ہاں، ہم دیتے، خوب دیتے، اور ہم خود اپنی ویڈیو بنا کر کے یہ بات دنیا کے سامنے رکھتے۔ اگر وہاں ان کے نام پر مدرسے چل رہے ہوتے، ان کے نام پر اسکول چل رہے ہوتے، جہاں پر کہ آج مسلم لڑکیاں مرتد ہو رہی ہیں، اور ساتھ ساتھ وہاں سے بن رہے ہوتے، یہ خواجہ غریب نواز کے نام سے یونیورسٹی قائم ہوتی اور بن سکتی تھی، اتنا پیسہ وہاں پر پہنچتا ہے۔ اس لیے جب آپ دیتے رہے ہیں اور اب تک آپ نے کوئی اس کا رزلٹ نہیں دیکھا ہے تو میں کہوں گا اس پیسے کو آپ اپنے قیمتی پیسے کو وہاں پر لگائیے کہ جہاں پر کہ مرتد ہونے والی لڑکیاں صحیح سے اسلامی تعلیم حاصل کر سکیں، آپ کے بچوں کا مستقبل بن سکے۔ اس لیے یہ یاد رکھیں، آپ یہ یاد رکھیے کہ آج کے ان ملنگوں کا جو ہم معاملہ دیکھتے ہیں یہ شریعت کا خون کرتے نظر آتے ہیں، اور الحمدللہ اس وقت کے جو معاملات تھے ان کے معاملات کو دیکھتے ہیں تو ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ الحمدللہ ان کے تو اس طرح کے اقوال ملتے ہیں کہ الحمدللہ دل روشن ہو جاتا اگر انسان پڑھے۔ ان کے تو یہاں معاملہ یہ ہوتے ہیں کہ اگر کوئی انسان غریب جائے ملنا چاہے تو یہ ملنا نہیں چاہتے، اور اگر کوئی فلم ایکٹر اور ساتھ ساتھ میں وہ گنڈے لفنگے آ جائیں وہاں پر تو ان کے دیکھیں ان کے ساتھ میں کس انداز میں چادریں لے کر کے چلتے ہیں۔ یہ انہوں نے اس طرح کا اس کو تماشا کا اڈا بنا رکھا ہے، یہ کرتے ہیں، ان کے کرتوت یہ ہوتے ہیں۔ اس لیے بزرگوں نے فرمایا، خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ وہ انسان درویش نہیں بن سکتا جب تک کہ اس کے داہنے ہاتھ میں کتاب اللہ نہ ہو اور بائیں ہاتھ میں حدیث رسول نہ ہو۔ جب یہ 2 شمع اس کے ہاتھ میں ہو اور اس کے بعد میں جب وہ چلنا شروع کرتا ہے تو پھر اس کے بعد نہ تو شبہات کے گھرے میں گرتا ہے اور نہ بدعات کے اندھیروں میں جا کر کے پھنستا ہے۔ اس لیے الحمدللہ ان بزرگوں نے جو راستہ دکھایا ہے وہ قرآن و حدیث کا راستہ دکھایا ہے، اس لیے ہمیں چاہیے کہ ان کی تعلیمات کو اپنائیں۔ خواجہ غریب نواز بیان فرماتے ہیں کہ نماز
दीन का सुतून है। और वो तशबीह दे करके बयान फरमाते हैं, और सुतून का मतलब होता कि अगर एक सुतून गिरा दिया जाए तो वो बिल्डिंग ढह जाती है, इसलिए इसको ढहने ना दिया जाए। और अगर वो ढह गया तो फिर आपका घर बर्बाद और फिर आपका ईमान और दीन भी बर्बाद हो जाएगा। नमाजों के करीब नहीं होते इस तरह के लोग। तो इसलिए मैं कहूंगा, जाएं, सच्ची तौबा करके आए, वहां पर जा करके उनको गवाह बना करके सच्ची तौबा करें, तो इंशाअल्लाह आपका जाना भी मकबूल हो जाएगा और ख्वाजा गरीब नवाज के फैजान से भी आप माला माल होंगे। क्यों? जब गैर वहां से फैज पाते हैं तो जो उनके हैं, तो जब जाएंगे तो क्यों ना अकीदत के साथ जाएं तो फैज पाएंगे। इसलिए ध्यान रखें, इसलिए कि वहां तो मामला ये होता कि नजर हटी दुर्घटना घटी, इसलिए कि मामले बहुत हैं, चप्पे चप्पर पर डाकू बैठे होते हैं। आपको बहुत सावधानी के साथ जाना है और आप इस अंदाज में जाएं, अकीदत के साथ जाएं कि गरीब नवाज की बारगाह में जा रहे हैं। अल्लाह ताला ख्वाजा गरीब नवाज के फैजान से सबको माला माल फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।